बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड एक्सप्लोरर देखने वाले प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आज हम सैर करने वाले हैं दुनिया के इंतहाई मुनफरिद और दिलचस्प हकायक रखने वाले मुल्क की। मेरी पूरी कोशिश होगी कि आज मैं उन तमाम हकायक से पर्दा उठाऊं जिससे आप पहले वाकिफ नहीं। आज हम ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो आबादी के लिहाज से दुनिया का 15वां सबसे बड़ा मुल्क है। यहाँ पर रहने वाले लोग इतने मुनफरिद हैं कि 86% आबादी का कोई मजहब ही नहीं है। दुनिया में स्पीड डेटिंग की इब्तिदा इसी मुल्क से हुई, जहां मोहब्बत के बाजार लगते हैं और यौम मोहब्बत के नाम से त्योहार मनाए जाते हैं, जहां जोड़े तहाइफ और दिली इशारों से अपने प्यार का इजहार करते हैं। ये मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा काजू बरामद करने वाला मुल्क है। ब्राजील के बाद ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कॉफी बरामद करने वाला मुल्क है। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने अंडे की कॉफी इजाद की। इस मुल्क में 54 मिलियन यानी 5 करोड़ 40 लाख रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल हैं, जो नकलो हमल की सबसे आम शक्ल है। इस मुल्क में दरिया के अंदर तैरती मार्केटें और बाजार हैं। एक हैरान कुन बात जिस पर यकीन करना मुश्किल है कि इस मुल्क के पहले सदर का इंतकाल 1969 में हुआ था और इसकी लाश को आज तक नुमाइश के लिए रखा हुआ है, जिसे देखने के लिए सालाना लाखों सियाह आते हैं। जी तो दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं वियतनाम की। मजीद दिलचस्प और कीमती मालूमात, वियतनाम में एक मुलाजिम की सैलरी, एक सियाह के पर डे अखराजात और पासपोर्ट की अहमियत, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये आपका प्यार होता है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। बाज़ाब्ता तौर पर सोशलिस्ट जमहूरिया वियतनाम जनूब मशरकी एशिया के मशरकी किनारे पर वाक़या एक मुल्क है जिसका कुल रकबा 3,10,070 मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी 10 करोड़ से ज्यादा है, जो इसे दुनिया का 15वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क बनाता है। वियतनाम की जमीनी सरहदें शुमाल में चीन और मगरब में लाओस और कंबोडिया के साथ मिलती हैं। इसकी समुद्री सरहदें थाईलैंड के साथ खलीज थाईलैंड और फिलिपाइन, इंडोनेशिया और मलेशिया से बहिरा जनूबी चीन में मिलती हैं। इसका दारुल हुकूमत हनोई है और इसका सबसे बड़ा शहर हो ची मिन्ह सिटी है। वियतनाम 20वीं सदी में तवील जंग से गुजरा। दूसरी जंग अजीम के बाद फ्रांस पहली इंडो चाइना जंग में नौआबादियाती ताकत को दोबारा हासिल करने के लिए वापस आया, जिससे वियतनाम 1954 में फतह याब हुआ। वियतनाम की जंग इसके फौरन बाद शुरू हुई। ये कम्युनिस्ट शुमाली के दरमियान जंग थी जिसे सोवियत यूनियन और चीन की हिमायत हासिल थी, और कम्युनिस्ट मुखालिफ जनूबी के दरमियान जंग थी जिसे अमेरिका की हिमायत हासिल थी। 1975 में शुमाली वियतनाम की फतेह के बाद वियतनाम 1976 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ वियतनाम के तहत एक वहदती सोशलिस्ट रियासत के तौर पर दोबारा मुत्तहिद हुआ। एक गैर मुअस्सर मनसूबा बंद मुईशत, मगरब की तरफ से तिजारती पाबंदी और कंबोडिया और चीन के साथ जंगों ने मजीद तबाही मचा दी। 1986 में CPV ने चीन इक्तिसादी इस्लाहात की तरह इक्तिसादी और सियासी इस्लाहात शुरू की, जिसने मुल्क को मार्केट पर मबनी मुईशत में तब्दील किया। इस्लाहात ने वियतनामी को आलमी मुईशत और सियासत में दोबारा इंजमाम में सहूलत फराम की। कम दरमियानी आमदनी वाली मुईशत के साथ एक तरक्की पजीर मुल्क वियतनाम बहरहाल 21वीं सदी की सबसे तेजी से तरक्की करने वाली मुईशतों में से एक है, जिसकी GDP ने 2050 तक तरक्की याफ्ता ममालिक का मुकाबला करने की पेशगोई की है। शहरी आज़ादियों, प्रेस की आज़ादी और मजहबी और नस्ली अक़लियतों की आज़ादी की बैनुल अक़वामी पैमाइश में मुल्क का शुमार सबसे कम है। हो ची मिन्ह दूसरी जंग अजीम के बाद और आज़ादी के बाद मुल्क के पहले सदर थे, जिनको प्यार से अंकल हो के नाम से जाना जाता था। इनका इंतकाल 1969 में हुआ। इनकी लाश वियतनाम के दारुल हुकूमत हनोई के एक मकबरे में महफूज और नुमाइश में रखी गई। मज़ार हर साल 9 महीने ज़ायरीन के लिए खुला रहता है, आम तौर पर दिसंबर से सितंबर तक, क्योंकि बाकी 3 महीनों के दौरान इसके जिस्म की देखभाल होती है। यह साइट एक बड़ी तवज्जो और ताज़ीम की जगह बन गई है, जो सालाना लाखों ज़ायरीन को अपनी तरफ मुतवज्जा करती है, जो इनकलाबी रहनुमा हो ची मिन्ह को खरादे अकीदत पेश करना चाहते हैं। अगर हम वियतनाम के मज़ाहिब की बात करें तो 86.32% ऐसे लोग हैं जिनका कोई मजहब नहीं है। 6.1% कैथोलिज्म, 4.79% बुद्धिज्म, 1.02% होवाइज्म, 1% प्रोटेस्टेंट, 0.058% काउडिज्म,
0.07% اسلام، 0.12% دوسرے مذاہب کے لوگ شامل ہیں۔ کرنسی ویتنامیز ڈونگ ہے جو پاکستانی 0.011 اور انڈین 0.0034 روپوں کے برابر بنتی ہے۔ ڈرائیونگ رائٹ سائڈ ہے، ڈومین نیم .vn اور کالنگ کوڈ +84 ہے۔ ویتنام کی GDP 1.559 ٹریلین ڈالر ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ویتنام 54 مختلف نسلی گروہوں کا گھر ہے؟ مجھے یقین نہیں آیا، ہر گروہ کی اپنی الگ زبان، طرز زندگی اور ثقافتی ورثہ ہے جو ملک کو تنوع سے مالا مال بناتا ہے۔ ملک کے شمال میں ہمونگ لوگ اپنی ٹیکسٹائل کے لیے مشہور ہیں۔ ملک کے جنوب میں چام کے لوگ اپنے قدیم ہندو مندروں کے لیے مشہور ہیں۔ ناقابل یقین تنوع ہر سال ثقافتی تہواروں کے دوران منایا جاتا ہے، جہاں روایتی موسیقی، رقص اور ملبوسات ہر کمیونٹی کی الگ روایت کو زندہ کرتے ہیں۔ ویتنام دنیا کی سب سے بڑی کیو کا گھر ہے۔ صوبہ کوانگ میں واقع سن ڈونگ کیو دنیا کی سب سے بڑی کیو اور فطرت کا ایک حقیقی عجوبہ ہے۔ کیو کے گھنے جنگلات میں واقع یہ ارضیاتی معجزہ اپنی ہی دریا، جنگل اور آب و ہوا کے ساتھ اپنے متحرک ماحولیاتی نظام کی میزبانی کرتا ہے۔ اسے 1991 میں دریافت کیا گیا اور صرف 2009 میں مکمل طور پر دریافت کیا گیا۔ سون ڈونگ کیو ویتنام کے قدرتی خزانوں کی ایک جھلک پیش کرتی ہے۔ برازیل کے بعد ویتنام دنیا کا دوسرا سب سے بڑا کافی برآمد کنندہ ہے۔ فرانسیسیوں نے متعارف کرایا، ویتنام کی جنگ کے خاتمے کے بعد کافی کی پیداوار میں نمایاں اضافہ ہوا۔ تاہم جو چیز واقعی منفرد ہے وہ ہے انڈے کی کافی کی ایجاد، ایک مقبول مشروب جو گرم روبسٹا کو ملاتا ہے۔ مشہور انڈے والی کافی کے بعد ویزل کافی، جس میں عملے انہضام کا عمل شامل ہے، دنیا کی 10 مہنگی ترین کافیوں میں شامل ہے۔ ویتنام فرانسیسیوں سے بہت زیادہ متاثر ہے۔ 1887 سے پورا ویتنام فرانسیسی انڈو چائنا کا حصہ تھا۔ فرانسیسی حکمرانی کے اس عرصے کے دوران ایک تیزی سے تبدیلی آئی، چھوٹے گاؤں کو جدید صنعتی مرکزوں میں تبدیل کر دیا۔ آج آزادی کی 6 دہائیوں کے بعد بھی فرانس کے اثر و رسوخ کے آثار اب بھی پورے ملک میں نظر آتے ہیں۔ فرانسیسی طرز تعمیر کی بے شمار مثالیں پائی جاتی ہیں، جن میں بالکونی کالم اور عظیم الشان محراب شامل ہیں۔ ویتنام کے سب سے بڑے شہر ہوچی منہ شہر میں سائگن نوٹری ڈیم اس اثر کی مثال دیتا ہے، جو 19ویں صدی میں شہر کی ایک نمایاں علامت کے طور پر تعمیر کیا گیا تھا۔ ویتنام میں 54 ملین رجسٹرڈ موٹر سائیکلیں ہیں۔ ہنوئی یا ہوچی منہ سٹی جیسے بڑے شہروں میں پہنچتے وقت آپ کو موٹر سائیکلوں کی تیز ٹریفک کا سامنا کرنا پڑے گا، جیسا کہ کہیں اور نہیں۔ ملک میں تقریباً 54 ملین موٹر سائیکلوں کے ساتھ یہ نقل و حمل کی سب سے عام شکل ہے۔ اکیلے ہوچی منہ شہر کی ہلچل میں حیرت انگیز طور پر 7.4 ملین موٹر سائیکلیں اپنے 8.4 ملین شہریوں کی خدمت کرتی ہیں، جن میں سے 1.5 ملین روزانہ شہر میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ شہر کے ہر دوسرے شخص کے لیے تقریباً ایک موٹر سائیکل ہے۔ اس ناقابل یقین حجم کے باوجود ہیلمٹ کے قوانین صرف پچھلے 4 سالوں میں نافذ کیے گئے ہیں۔ دریائے میکونگ ڈیلٹا میں تیرتے بازار زندگی کا ایک طریقہ ہے۔ آبی گزرگاہوں پر قائم یہ ہلچل مچانے والی مارکیٹیں ایک منفرد اور متحرک تجربہ پیش کرتی ہیں، جہاں دکاندار اپنا سامان براہ راست ایک کشتی سے دوسری کشتی میں فروخت کرتے ہیں۔ آپ مختلف قسم کے پھل، سبزیاں اور دیگر اشیاء تلاش کر سکتے ہیں، جس سے ایک رنگین اور متحرک منظر بنتا ہے۔ بازار نہ صرف تجارت کی جگہیں ہیں بلکہ سماجی مرکز بھی ہیں، جہاں مقامی اور سیاح یکساں ماحول سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ سپیڈ ڈیٹنگ کی ابتدا ویتنام کے پہاڑی قبائل سے ہوئی۔ سپیڈ ڈیٹنگ سوچنا ایک جدید تصور ہے، جبکہ سپیڈ ڈیٹنگ نے صرف 1990 کی دہائی میں امریکہ میں قدم رکھا تھا۔ ویتنام میں پہاڑی قبائل کئی دہائیوں سے اپنے ورژن پر عمل پیرا ہیں۔ ساپا کے آس پاس کے خوبصورت شمالی علاقوں میں محبت کے بازار مقامی سنگلز کے ہاٹ سپاٹ کے طور پر کام کرتے ہیں۔ یہ ہلچل مچانے والے بازار دیہاتیوں کو ان کی فوری برادری سے باہر سماجی اور مربوط ہونے کا ایک نادر موقع فراہم کرتے ہیں۔ یہ سب ایک مرکزی اور تہوار کے ماحول میں ہے۔ ایک بار محبت مل جانے کے بعد یہ 7 جولائی کو منایا جاتا ہے، جسے یوم محبت کہا جاتا ہے، جہاں جوڑے تحائف اور دلی اشاروں سے اپنے پیار کا اظہار کرتے ہیں۔ ویتنامی کھانا ذائقوں اور تازہ اجزاء کے توازن کے لیے مشہور ہے، جو اسے ایک صحت بخش کھانا بناتا ہے۔ ویتنامی کھانوں میں بہت سے پکوانوں میں چکن کا گوشت، مچھلی کی چٹنی، ناریل کا دودھ، موسم بہار کی پیاز، سویا ساس اور مونگ کی پھلیاں جیسے اجزاء شامل ہیں۔ ہر ایک منفرد ذائقہ اور ساخت میں حصہ ڈالتا ہے، جو اس متحرک فوڈ کلچر کو نمایاں کرتا ہے۔ آپ ویتنام میں مگرمچھ اور سانپ کا گوشت جیسے بہت سے مہم جوئی کھانوں کو بھی
आजमा सकते हैं। वियतनाम में पर डे बजट ट्रैवलर के अखराजात $30 से $50, जबकि मिडवे ट्रैवलर के अखराजात $70 से $100 और लग्जरी ट्रैवलर के अखराजात $150 से $250 तक आते हैं। वियतनाम में बेसिक सैलरी $200 से $450 तक, एवरेज सैलरी $450 से $850 तक, जबकि हाई सैलरी $1100 से $1700 तक है। वियतनाम का पासपोर्ट दुनिया का 78 नंबर पर आने वाला मजबूत तरीन पासपोर्ट है, जिस पर आप 23 ममालिक का वीजा के बगैर ट्रैवल कर सकते हैं और 41 ममालिक का ई वीजा हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान से वियतनाम की वीजा फीस $175 है। वीजा की तफसीली मालूमात के लिए आप वर्ल्ड एक्सप्लोरर को ईमेल करके भी मालूमात हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मालूमात से भरी ये डॉक्यूमेंट्री वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।